वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने सोसाइटीज रजिस्ट्रेशन एक्ट 2024 पर दस्तखत कर दिए हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी के दस्तखत के बाद बिल कानून बन गया। कौमी असम्बली जल्द गजट नोटिफिकेशन भी जारी करेगी। कानून के तहत दीनी मदारिस की रजिस्ट्रेशन सोसाइटी एक्ट के मुताबिक की जाएगी, जबकि तर्जुमान कौमी असम्बली के मुताबिक दीनी मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल का मामला अफ़ाम व तफ़हीम से हल कर लिया गया है। अब बात करेंगे। वफाकी वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने कहा है कि शरह सूद कम होकर सिंगल डिजिट तक जाएगी। कमालिया में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि मईशत का पहिया चलना शुरू हो चुका है। मुल्क की खातिर चार्टर ऑफ इकोनॉमी पर इकट्ठे हो जाएं, किसी के सहारे नहीं, खुद तरक्की करके आगे जाएंगे। इस्लामाबाद में दरबार नहीं लगाएंगे, बजट तजावीज़ के लिए लोगों के पास जाएंगे। हमने जो बातें कही वो पूरी करके दिखाएंगे। मसाइल ज्यादा हैं, जादू की छड़ी नहीं कि सब एकदम ठीक हो जाए। कोशिश है कि टैक्स देने वालों पर मजीद बोझ न डालें। मोहम्मद औरंगजेब ने मजीद कहा कि बिजली की कीमतों को भी कम करेंगे। मुल्क की बेहतरी के लिए प्राइवेट सेक्टर को भी शामिल कर रहे हैं। ज़राअत और IT हमारे हाथ में हैं, उनमें तरक्की कर सकते हैं। जो इदारे खसारे में हैं उन्हें बंद होना चाहिए। खसारे वाले इदारों को प्राइवेट सेक्टर के हवाले कर देना चाहिए। शरह सूद में कमी से कारोबारी बरादरी को फायदा होगा। एक्सपोर्ट में इजाफे के लिए इकदाम कर रहे हैं। हमारे इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन मुल्क की खातिर सबको एक होना चाहिए। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारण ने खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की कारकर्दगी पर वाइट पेपर जारी कर दिया। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एतराफ़ किया है कि मईशत बेहतर हुई है। 10 साल से खैबर पख्तूनख्वा में PTI की हुकूमत है। सूबाई हुकूमत की कारकर्दगी पर वाइट पेपर जारी करता हूँ। वाइट पेपर में फाइनेंशियल करप्शन और बेनज़मी भी है। मेट्रो बस को जंगला बस कहने वालों ने पेशावर में BRT बनाई। सियासी जमातों का मंशूर अवाम की खिदमत होता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने सूबे में करप्शन के फरोग के सिवा कुछ नहीं किया। खैबर पख्तूनख्वा में फर्जी कंपनियां हैं, तमाम पैसा सोशल मीडिया पर खर्च किया जाता है। अता तारण ने मजीद कहा कि खैबर पख्तूनख्वा 190 अरब रुपए का खसारा हुआ है। बातें करने और लश्कर कुशी करने से आवाम का पेट नहीं भरता। खैबर पख्तूनख्वा का कर्ज वापस करने के लिए 355 अरब रुपए की जरूरत है, जो पूरे सूबे का बजट है। वफाकी वजीर बराए पेट्रोलियम और आबी वसाइल डॉक्टर मुसद्दिक मलिक ने कहा है कि आप मुल्क के खिलाफ बातों करोगे तो कोई तो आपसे पूछेगा। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि अवामी मसाइल का हल डायलॉग में ही है। गुफ्तगू शुरू होगी तो कोई रास्ता निकलेगा। बातचीत का शुरू होना खुश आइंद है। मुसद्दिक मलिक ने मजीद कहा कि हम तो पहले भी मुज़ाकरात के लिए तैयार थे, जब हम पर तनकीद करें, लेकिन मुल्क के हवाले से तो तामीरी बात करें। 9 मई या किसी साजिश के तहत मुजरिमाना अमल का मुज़ाकरात से कोई ताल्लुक नहीं। मुसद्दिक मलिक ने कहा कि कोई साबित कर दे कि सियासी केस है तो इस पर बात हो सकती है। शवाहिद सामने आ गए हैं, फर्द जुर्म होगी, अब सजाएं भी हो रही हैं। मुसद्दिक मलिक ने कहा कि पिछले साल के मुकाबले में सुई गैस की फराहमी बेहतर है। सुबह 5 बजे से रात 10 बजे तक गैस की फराहमी जारी रहती है। कहीं कहीं गैस प्रेशर में कमी जरूर है, जिस पर काबू पाने की कोशिश कर रहे हैं। बैरून मुल्क मकीम पाकिस्तानियों की तरसीलात ज़र 2024 में 31% तक मजीद बढ़ गई है। समंदर पार पाकिस्तानियों ने जनवरी से नवंबर तक 21 अरब करोड़ डॉलर पाकिस्तान में भेजे। सऊदी अरब में मकीम पाकिस्तानियों ने सबसे ज्यादा 7 अरब 29 करोड़ डॉलर की रकम पाकिस्तान भिजवाई है, जो कि पिछले साल इसी अरसे से 38.7% तक ज्यादा रही है। मुत्तहदा अरब अमारात में मकीम पाकिस्तानियों ने साल के पहले 11 माह में 6 अरब 15 करोड़ डॉलर की तरसीलात ज़र पाकिस्तान भेजी, जो पिछले साल इसी अरसे से 55% तक ज्यादा रही हैं। बरतानिया में मकीम पाकिस्तानियों ने 4 अरब 71 करोड़ डॉलर, यूरोपीय यूनियन ने 3 अरब 61 करोड़ डॉलर, जबकि अमेरिका से 3 अरब 44 करोड़ डॉलर पाकिस्तान भेजे गए हैं। सऊदी अरब और इमारात के अलावा दीगर खलीजी मुल्कों से भी 3 अरब 70 करोड़ डॉलर पाकिस्तान भेजे गए हैं। इसी के साथ साथ पाकिस्तान में ऑस्ट्रेलिया और मलेशिया की जानिब से भी बाहर नौकरी ढूंढने वालों की अहम मंजिल बनने लगी है। साल के पहले 11 माह में ऑस्ट्रेलिया से 67 करोड़ डॉलर की रकम पाकिस्तान भेजी गई है, जबकि मलेशिया से आने वाली रकम रिकॉर्ड 97% इजाफे के साथ 16 करोड़ 82 लाख डॉलर हो गई है।
इसी मामले पर पंजाब की सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब ने कहा है कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों ने 11 माह में 31% ज्यादा पैसे भेजकर सिविल नाफरमानी की कॉल मुस्तरद कर दी है। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी झूठ, फरेब और फ्रॉडियों के झांसे में आने वाले नहीं। मरियम औरंगजेब ने मजीद कहा कि मार दो, जला दो, गाली गलौज, गुंडागर्दी, झूठ, फ्रॉड, सिविल नाफरमानी की कॉल से आवाम का पेट नहीं भरता। 9 मई के मुजरिमों से मुल्क की तरक्की, संभलती हुई मईशत, आवाम की खुशहाली हजम नहीं हो रही। 9 मई के मुजरिम किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। मरियम औरंगजेब ने मजीद कहा कि ओवरसीज पाकिस्तानी संभलती हुई मईशत में अपना हिस्सा डाल रहे हैं। कभी दूसरों पे झूठे इल्जामात, कभी साइफल का फ्रॉड, हर बात पे झूठ। अब कोई मानने वाला नहीं है। अमेरिका ने मेरी हुकूमत गिराई से लेकर अमेरिका मुझे बचाओ, कोई शर्म होती है, कोई हया होती है। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानियों का शुक्रिया जो पाकिस्तान की मईशत मजबूत बनाने में भरपूर किरदार अदा कर रहे हैं। वजीर आजम शहबाज शरीफ की क़यादत में हुकूमत मुबारकबाद की मुस्तहिक है। और यहाँ अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे। जनूबी कोरिया में लैंडिंग के दौरान तैयारे को खौफनाक हादसा पेश आया। हलाकतों की तादाद 150 तक जा पहुंची है। 2 अफराद को जिंदा बचा लिया गया है। हादसे में मजीद हलाकतों का खदशा भी जाहिर किया गया है। रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि तैयारे को हादसा लैंडिंग गियर में खराबी के सबब पेश आया और तैयारा रनवे से उतरकर भार से जा टकराया, जिससे तैयारे में आग भड़क उठी। फायर एजेंसी के मुताबिक बहुत से अफराद तैयारे से बाहर गिरने के बायस हलाक हुए, जबकि हादसा जनूबी कोरिया के जनूबी इलाके में वाक़े मवान एयरपोर्ट पर पेश आया। इमरजेंसी अमले ने तैयारे में लगी आग भी बुझा दी। रिपोर्ट के मुताबिक यह भी बताया गया है कि जनूबी कोरियन एयरलाइन के तैयारे में 181 मुसाफिर और 6 फ्लाइट अटेंडेंट सवार थे। तैयारा थाईलैंड के शहर बैंकॉक से वापस आ रहा था। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और वजीर आजम शहबाज शरीफ ने जनूबी कोरिया में तैयारा हादसे पर अफसोस का इजहार किया। सदर मुमलिकत ने हादसे में कीमती जानी नुकसान पर दुख और अफसोस का इजहार किया है। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा कि मुआन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर तैयारा हादसे का सुनकर बहुत दुख हुआ। हादसे में कीमती जानों के नुकसान पर अफसोस है। पाकिस्तान गम की इस घड़ी में जनूबी कोरिया के अवाम और हुकूमत के साथ हैं। आगे बढ़िए और यहाँ आपको बताएं कि ग्रैंड अमन जिरगा जिला कुर्रम में कबाइल के दरमियान अमन मुआहिदा करवाने में ताहाल नाकाम है। हुकूमती और जिरगा मेंबरान के दावों के बावजूद कोई भी फैसला ना हो सका। तनाज़े के एक फरीक ने अमन मुआहिदे पर ताहाल दस्तखत नहीं किए हैं। टल पारा चनार मरकजी इशारा 2 अक्टूबर से बंद है, जबकि पारा चनार समेत अपर कुरम से 100 से जायद इलाकों का मुल्क भर से जमीनी राब्ता भी मुनक़ता हो चुका है। जिला में खाने पीने का ज़ख़ीरा भी ख़त्म हो गया है। कई दिन गुजर गए हैं, लेकिन अस्पताल और अद्वियात की किल्लत भी मरीजों की जान ले रही है। कुरम में दहशतगर्दी में अब तक 130 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं, जबकि मरकजी सड़क की बंदिश के खिलाफ कुर्रम प्रेस क्लब समेत मुख्तलिफ मकामात पर मुतासरीन का धरना भी जारी है। कुर्रम मुजाहिरीन से यकजहती के लिए कराची, इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर, झंग, गिलगित बल्तिस्तान और मुजफ्फराबाद समेत मुल्क के दीगर शहरों में भी धरने इस वक्त जारी हैं। दूसरी जानिब इसी मामले पर खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ ने कहा है कि कोदम तनाज़े के हल के लिए जिरगा रात गए तक जारी रहा। दोनों फरीकैन के दरमियान उमूमी तौर पर इत्तफाक राय हो चुका, ताहम सिर्फ चंद नुकात पर मुशावरत के लिए एक फरीक ने 2 दिन का वक्त मांगा है। बैरिस्टर डॉक्टर सैफ ने कहा कि 2 दिन के वक्फे के बाद जिरगा मंगल को दोबारा शुरू होगा। जिरगे में तमाम बड़े नुकात पर इत्तफाक राय हो चुका है। मुशावरत मुकम्मल होने के बाद मुआहिदे पर दस्तखत किए जाएंगे। बैरिस्टर सैफ ने मजीद कहा कि खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत 1 सदी से जायद पुराने तनाज़े के मुस्तकिल और पायदार हल के लिए पुराज़्म है। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर और ग्रैंड जिरगे की कोशिशों से तनाज़ा हल होने के करीब है। खुलूस नियत के साथ तनाज़े के खात्मे और मुस्तकिल अमन के लिए कोशिशें कर रहे हैं। वज़ीर आला ने इमदादी कार्रवाइयों के लिए अपना हेलीकॉप्टर वक्फ कर दिया है। अद्वियात पहुंचाने समेत आवाम को फिजाई सर्विस भी फराहम की जा रही है। यहाँ आपको बताएं कि पारा चनार और कुर्रम के रास्तों की बंदिश के खिलाफ कराची के मुख्तलिफ मकामात पर मजहबी जमात के धरने जारी हैं। कराची के 2 मकामात पर धरना खत्म हो चुका है। मलिक 15 और नेशनल हाईवे टाउनशिप पर भी धरना खत्म कर दिया गया है। दोनों मकामात पर सड़क को ट्रैफिक के लिए खोल दिया गया, जबकि कराची के 10 मकामात पर ताहाल धरना जारी है।
مذہبی جماعت کی جانب سے نمائش چورنگی، تھانہ خان، شارع فیصل، انچولی سوسائٹی، ناظم آباد نمبر 1 اور کامران چورنگی پر دھرنے اس وقت جاری ہیں۔ یونیورسٹی روڈ، اتوار بازار، سجانی ٹاؤن اور 5 اسٹار چورنگی پر بھی دھرنا جاری ہے۔ دھرنوں کے باعث سڑکیں بند ہیں، جبکہ ٹریفک کے شدید دباؤ سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ آگے بڑھیں اور خبر شامل کریں۔ وفاقی حکومت نے وفاقی کابینہ میں توسیع کا فیصلہ کر لیا ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ضروری صلاح مشورے مکمل کر لیے ہیں۔ ذرائع کے مطابق ڈاکٹر طارق فضل چودھری، حنیف عباسی، طلال چودھری کو وفاقی وزیر بنایا جائے گا۔ ڈاکٹر توقیر شاہ کو وزیر اعظم شہباز شریف کا مشیر لگائے جانے کا امکان ہے۔ تینوں وزراء اور مشیر کی پیر کو حلف برداری ہونے کا امکان ہے۔ وفاقی کابینہ فی الوقت 18 ارکان پر مشتمل ہے۔ حکومت کے قلمدانوں کی مجموعی تعداد 33 ہے۔ 2 وزرائے مملکت، 3 خصوصی معاونین اور 1 مشیر وفاقی حکومت کا حصہ ہیں۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ جے یو آئی فیح کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ بانی پی ٹی آئی ملنا چاہیں گے تو بھی سوچوں گا۔ صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو میں مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کی جانب سے ملاقات کے لیے مجھے باضابطہ کوئی پیغام نہیں ملا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر بانی پی ٹی آئی ملنا چاہیں گے تو میں بھی سوچ سمجھ کر فیصلہ کروں گا۔ پاکستان تحریک انصاف سے وفاق میں ورکنگ ریلیشن ہے، صوبائی معاملات پر ہمارا موقف ہے۔ جے یو آئی فے کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے مزید کہا کہ ہمارا گلہ ہے کہ عام انتخابات 2024 میں ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی گئی۔ انتخابات میں کچھ لوگ استعمال ہوئے ہیں، ہم نے استعمال ہونے سے انکار کر دیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ 26ویں آئینی ترمیم میں ہم نے شخصیت کے بجائے اداروں کی مضبوطی کو مقدم رکھا۔ خیبر پختونخوا میں حکومت کی کہیں ریٹ نظر نہیں آ رہی۔ مولانا فضل الرحمان نے مزید یہ بھی کہا کہ مدارس کی رجسٹریشن پر طے شدہ معاملات کو خواہ چھیڑا گیا۔ مدارس کا معاملہ خوش اسلوبی سے حل ہو رہا ہے۔ انہوں نے مزید یہ بھی کہا کہ ڈی آئی خان بنو ٹانگ دہشت گردوں کے حوالے سے ہے اور ٹانگ سے عدالتوں اور سرکاری دفاتر بھی ڈی آئی خان منتقل ہو چکے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ اگر نون لیگ کو کامیابی سے حکومت کرنی ہے تو فیصلے اتفاق رائے سے کرنے ہوں گے۔ نون لیگ کے پاس اتنی اکثریت نہیں کہ یک طرفہ فیصلے کرے۔ میڈیا سے گفتگو میں بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ پانی ہر کسی کا بنیادی حق ہے اور پیپلز پارٹی نے ہمیشہ عوام کے مسائل کو حل کرنے کی کوشش کی ہے۔ بے نظیر بھٹو کے منشور کے تحت آگے بڑھ رہے ہیں۔ بلاول بھٹو نے مزید کہا، ہم نے حکومت سازی میں وزیر اعظم کے لیے ان کو ووٹ دیا۔ ہم نے طے کیا تھا کہ چاروں صوبوں کا ترقیاتی بجٹ مل کر بنائیں گے۔ وعدہ کیا گیا کہ سندھ اور پنجاب کے ترقیاتی منصوبوں کے لیے فنڈنگ دی جائے گی۔ امید ہے کہ ہماری شکایت کو سنجیدہ اور مذاکرات کے ذریعے صوبوں کے خدشات کو دور کیا جائے۔ بلاول بھٹو نے مزید کہا کہ اس وقت وفاقی حکومت کے پاس یک طرفہ فیصلے کرنے کا مینڈیٹ نہیں ہے۔ وفاق کو صوبوں کے ساتھ مل کر چلنا چاہیے۔ یک طرفہ کسی بھی فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہو سکتا۔ پاکستان میں کسی بھی حکومت سے کام نکالنا ہو تو بڑا مشکل ہوتا ہے، لیکن مجھے بھی تھوڑا بہت تجربہ ہو گیا ہے، میں کام نکلواؤں گا۔ امیر جماعت اسلامی پاکستان حافظ نعیم الرحمان نے حکومت کی ظالمانہ پالیسیوں کے خلاف بڑی کال دینے کا عندیہ دے دیا۔ لوئر دیر میں ختم بخاری کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا کہ قوم کو اسلام آباد کی طرف کال کے لیے تیار رہنا ہوگا۔ پاکستان کے عوام کے خون پسینے کی کمائی نچوڑ کر ان لوگوں کو دی جا رہی ہے جو بجلی پیدا ہی نہیں کرتے۔ تنخواہ دار طبقے کی تنخواہوں سے ٹیکس وصول کیا جا رہا ہے، لیکن آئی پی پی سے انکم ٹیکس وصول نہیں کیا جا رہا۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے مزید کہا کہ جب تک بجلی کے بل کم نہیں ہوں گے ہم اس جدوجہد سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ ہم ان بھیڑیوں سے نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں اور ان کی ظالمانہ پالیسیوں کی وجہ سے چند لوگوں کو طاقت مل رہی ہے۔ ظلم سے نجات کے لیے قوم کو اسلام آباد کی طرف کال دینے کے لیے تیار ہونا ہوگا۔ آپ کو بتائیں کہ مسلم لیگ نون کے رہنما رانا تنویر حسین نے کہا ہے کہ حکومت پر باہر سے یا بانی پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی دباؤ نہیں۔ 2014 میں جو دھرنا ہونا تھا وہ ہوا، اس وقت بھی ایکشن لیا جانا چاہیے تھا۔ 9 مئی کے بھی فیصلے بہت پہلے ہو جانے چاہیے تھے۔ فوجی عدالتوں کے حوالے سے جو باہر سے تنقید ہو رہی ہے اس کی کوئی بنیاد نہیں ہے، کیونکہ فوجی عدالتیں قانون اور آئین کے تحت کام کر رہی ہیں۔ رانا تنویر نے اپنے بیان میں مزید کہا کہ سیاسی معاملات مذاکرات کے ذریعے ہی حل کیے جاتے ہیں، اس لیے مذاکرات تو ہونے چاہیے، لیکن یہ مذاکرات بھی کر رہے ہیں اور ساتھ سول نافرمانی کی تحریک پر بھی کام شروع ہو چکا ہے۔
تو وہ اپنی جگہ لگے ہوئے ہیں اور قانون اپنا راستہ اختیار کیے ہوئے ہے۔ بات کریں گے یونان کشتی حادثے کے حوالے سے، تو آپ کو بتائیں کہ ایف آئی اے کا ملوث عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن اس وقت جاری ہے۔ ایف آئی اے نے شہریوں کو کشتی کے ذریعے لیبیا سے اٹلی بھجوانے میں ملوث انسانی اسمگلر کو گرفتار کر لیا ہے۔ ایف آئی اے کے مطابق انسانی اسمگلر غلام دستگیر کو فیصل آباد سے گرفتار کر لیا گیا، جبکہ ملزم کو پہلے سے گرفتار کیے گئے عبدالرحمان نامی ایجنٹ کی نشاندہی پر گرفتار کیا گیا ہے۔ ایف آئی اے کے مطابق گرفتار ملزمان نے 7 متاثرہ شہریوں کو سمندر کے راستے لیبیا سے یورپ بھجوایا اور متاثرہ شہریوں سے مجموعی طور پر 2,73,00,000 روپے بٹورے۔ ایف آئی اے نے یہ بھی بتایا کہ ملزمان نے متاثرہ شہریوں کو پہلے عمرے ویزے پر سعودی عرب بھجوایا اور پھر وہاں سے لیبیا بھجوایا۔ عالمی منظرنامے سے خبر ہے، جہاں لندن میں شدید دھند کے باعث ایئرپورٹس پر پروازوں کا شیڈیول متاثر ہو گیا ہے۔ ہیتھرو اور گیٹ وک ایئرپورٹس پر متعدد پروازیں منسوخ اور تاخیر کا شکار ہیں۔ مسافروں کو ایئرپورٹ آنے سے قبل پروازوں کا شیڈیول چیک کرنے اور گاڑیاں چلانے والے افراد کو بھی احتیاط برتنے کا مشورہ دیا گیا۔ ہیتھرو ایئرپورٹ سے ہفتے کو 20 پروازیں منسوخ اور 29 تاخیر کا شکار ہوئیں۔ گیٹ وک سے 26 پروازیں تاخیر کا شکار اور 1 منسوخ ہو چکی ہے۔ قطر اور مصر کی ثالثی میں غزہ جنگ بندی معاہدے کی کوششیں جاری ہیں۔ قطری وزیر اعظم اور وزیر خارجہ نے حماس کے وفد سے ملاقات بھی کی ہے۔ قطری وزارت خارجہ کے مطابق حماس رہنما خلیل الحیا کی قیادت میں حماس وفد نے قطری وزیر اعظم سے ملاقات کی۔ ترجمان کے مطابق قطری وزیر اعظم اور حماس وفد کے درمیان جنگ بندی معاہدے پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس سے قبل حماس نے اپنے بیان میں کہا تھا کہ اسرائیل کی طرف سے عائد کی جانے والی نئی شرائط کے باعث جنگ بندی معاہدے میں تاخیر ہو رہی ہے۔ ادھر امریکہ میں نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے سپریم کورٹ سے درخواست کی ہے کہ ٹک ٹاک پر پابندی لگانے سے متعلق قانون کے نفاذ کو مؤخر کیا جائے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ڈونلڈ ٹرمپ نے امریکی سپریم کورٹ کو کہا ہے کہ ٹک ٹاک پر پابندی لگانے یا اسے فروخت کرنے پر مجبور کرنے سے متعلق قانون کے نفاذ کو مؤخر کیا جائے۔ ٹرمپ نے کہا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ صدارت کے عہدے کا حلف اٹھانے کے بعد ان کے پاس اس مسئلے کے لیے سیاسی حل کے لیے وقت ہو۔ واضح رہے، صدر بائیڈن کی جانب سے دستخط کردہ قانون کے مطابق چینی کمپنی بائٹ ڈانس ٹک ٹاک کو کسی امریکی کمپنی کو فروخت کر دے، بصورت دیگر 19 جنوری سے امریکہ میں ٹک ٹاک پر پابندی عائد ہوگی۔ امریکی عدالت اس معاملے پر 10 جنوری کو سماعت کرے گی، جبکہ نو منتخب امریکی صدر ٹرمپ 20 جنوری کو اپنا عہدہ سنبھالیں گے۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ اسرائیلی میڈیا نے حماس سربراہ اسماعیل ہنیہ کے ایران میں قتل کے منصوبے سے متعلق خفیہ رپورٹ کی کچھ تفصیلات سامنے لانے کا دعویٰ کیا ہے۔ اسرائیلی میڈیا نے خفیہ رپورٹ میں مندرجات بتاتے ہوئے دعویٰ کیا کہ حماس رہنما اسماعیل ہنیہ کے قتل کی مہینوں تک منصوبہ بندی کی گئی، مگر جس رات انہیں قتل کیا جانا تھا اس وقت ان کے کمرے کا اے سی یونٹ ٹوٹ گیا تھا، جس پر وہ کافی دیر تک اپنے کمرے سے باہر رہے اور کسی دوسرے کمرے میں چلے گئے تھے۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق اے سی یونٹ ٹوٹنے اور اسماعیل ہنیہ کے کمرے سے باہر نکل جانے کے بعد قتل کا منصوبہ بگڑ گیا تھا، کیونکہ انہیں قتل کرنے کے لیے ایک چھوٹا ریموٹ کنٹرول بم بھی ان کے کمرے میں رکھا گیا تھا، جو کہ انہیں اسی صورت میں نقصان پہنچا سکتا تھا جب وہ کمرے میں موجود ہوتے۔ رپورٹ میں مزید یہ بھی بتایا گیا کہ کافی دیر بعد کمرے کا اے سی ٹھیک کیا گیا اور اسماعیل ہنیہ کمرے میں واپس گئے، جس کے بعد رات 1:30 پر ریموٹ کنٹرول بم دھماکہ کیا گیا۔ چند دن قبل اسرائیلی وزیر دفاع نے بھی اسماعیل ہنیہ کو قتل کرنے کا باقاعدہ اعتراف کیا تھا۔ کھیلوں کی دنیا سے خبر ہے، جہاں پاکستان کے سٹار بیٹر بابر اعظم آئی سی سی مینز T20 کرکٹر آف دی ایئر کے لیے نامزد ہو گئے ہیں۔ آئی سی سی نے 2024 مینز T20 کرکٹر آف دی ایئر کے لیے نامزدگیوں کا اعلان کر دیا۔ بھارت کے ارشدیپ سنگھ، زمبابوے کے آل راؤنڈر سکندر رضا اور آسٹریلیا کے ٹریوس ہیڈ کو بھی ایوارڈ کے لیے نامزد کیا گیا ہے۔ ارشدیپ سنگھ نے 18 میچز میں 36 وکٹیں حاصل کی ہیں۔ سکندر رضا نے 24 میچز میں 573 رنز بنائے اور 24 وکٹیں حاصل کر چکے۔ بابر اعظم نے 24 میچز میں 738 رنز بنائے۔ سال 2024 میں مختلف کیٹیگریز میں بہترین پرفارمرز کو ایوارڈز دیے جائیں گے۔ نامزدگیوں کے اعلان کا سلسلہ 30 دسمبر تک جاری رہے گا۔ ایوارڈز حاصل کرنے والوں کے ناموں کا اعلان جنوری کے آخر میں کیا جائے گا۔
पाकिस्तान वुमेन क्रिकेटर सिद्रा अमीन रिश्ते इज़्दिवाज में मुंसलिक हो गईं। 32 साल सिद्रा अमीन की शादी आदिल मसूद के साथ हुई है। सिद्रा अमीन की शादी की तकरीब लाहौर के मकामी फार्म हाउस में मुनक्किद की गई, जबकि साथी खिलाड़ियों, कोचेस और पीसीबी ओहदेदारान ने भी शिरकत की। शादी की तकरीब में सिद्रा नवाज, गुल फेरोज, तूबा हसन, कायनात हफीज, उमैमा सुहेल ने शिरकत की। इसी के साथ साथ सादिया इकबाल, आलिया रियाज, बिस्मा मारूफ, इरम जावेद और आयशा ज़फर भी शरीक हुईं। अब कुछ बात करते हैं मौसम की। मुल्क भर में सर्दी ने डेरे जमा लिए हैं। स्कर्दू में गुज़िश्ता रोज से बर्फबारी का सिलसिला जारी है। बर्फबारी के बाद एस्तोर के बालाई इलाकों का जमीनी रास्ता भी मुनक़ता हो गया। स्कर्दू -13 डिग्री सेंटीग्रेड के साथ मुल्क का सरतरीन इलाका बन चुका है। आज़ाद कश्मीर की वादी नीलम में बर्फबारी के बाद सयाहों की आमद जारी है। बलोचिस्तान के शुमाली अजला में भी शदीद सर्दी है। कोयटा और ज़यादत में दर्जा हरारत -6 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। कराची में भी सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो चुका है। शहर का दर्जा हरारत 11 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया। सिंध के सियाहती मकाम गोरख हिल स्टेशन पर शदीद सर्दी है, जहां दर्जा हरारत -4 डिग्री तक रिकॉर्ड किया गया है। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए आप देखते रहें NTN न्यूज़।